अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रीगेम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इदरीस शेख। नाज़रीन, किसी भी मुल्क की तरक्की में सबसे अहम तरीन किरदार जो है वो वहाँ के कारोबारी जो अवामिल और माहौल जो होता है वो अदा करते हैं। हम अपने मुल्क की बात करें तो मुआशी और जो माली मुश्किलात हैं उनका सामना हर आने वाली हुकूमत को करना पड़ा। इस सिलसिले में हुकूमतों की जानिब से मुख्तलिफ मनसूबे भी शुरू किए जाते हैं जो कि मुआशी तौर पर मुल्क को मजबूत बनाने के लिए होते हैं। तो ऐसा ही एक पंजाब में जो है एक अथॉरिटी कायम की गई है। पंजाब में ऐसा ही एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। पंजाब बिजनेस सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी एक बनाई गई है जिसके तहत जो है पंजाब भर में कारोबारी मौके जो हैं वो बढ़ाए जाएंगे। इस सिलसिले में अगर हम बात करें सिर्फ और सिर्फ लाहौर में जो एक साइट शुरू की गई है इस अथॉरिटी की जानिब से, और उसमें एक तारीखी बात ये सामने आती है कि तकरीबन 60 अरब रुपए के करीब ये जो अथॉरिटी है ये अपने किसी भी मनसूबे के पाया तकमील पहुंचने से पहले अपना रेवेन्यू जो है वो इकट्ठा कर चुकी है। इस सिलसिले में ये जो पंजाब बिजनेस डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो एक डेवलपमेंट अथॉरिटी है इसकी जानिब से लाहौर में ये एक बिज़नेस डिस्ट्रिक्ट बनाया जा रहा है, और जिसके बारे में ये कहा जाता है कि अगर मुकम्मल तौर पर ये फ़ाल हो जाए और जो इसके बारे में तमाम तर जो मनसूबाबंदी की गई है, तमाम तर जो गोल सोचे गए हैं, उसके तहत ये मजमूई तौर पर जो सरमायाकारी है जो ये ला सकती है पाकिस्तान में, पंजाब में, वो तकरीबन 1500 अरब रुपए होगी। 1500 अरब एक बहुत ही ख़तीर रकम है। और ये अगर हम पंजाब के तमाम तर महकमों की बात करें, पंजाब के हम तमाम तर अथॉरिटीज़ की बात करें, तो शायद ये बहुत से महकमे ऐसे हैं जिनके मजमूई तौर पर ये जो सालाना उनका तरक्याती और गैर तरक्याती बजट है, जो कि अखराजात होते हैं जो तनख्वाहों और दीगर अखराजात की मद में इस्तेमाल किए जाते हैं, पेंशन्स की मद में इस्तेमाल किए जाते हैं, ये उससे भी ज़्यादा बड़ी रकम होगी जो कि ये रेवेन्यू की मद में पूरा करेगी। आज के प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में हम इसी ये जो पंजाब की बनाई गई है बिज़नेस डेवलपमेंट डिस्ट्रिक्ट जो सेंट्रल अथॉरिटी है, इसके तमाम तर जो समरात क्या हैं उस पर बात करेंगे। ये मनसूबा क्यों शुरू किया गया, इस मनसूबे में वो क्या माइलस्टोन है, वो क्या संगे मील हैं जो कि मजमूई तौर पर पंजाब हुकूमत जिनको जो है वो हासिल करेगी। इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि इस तमाम तर मनसूबे के हमारे माहौल पर असरात क्या होंगे, क्योंकि नाज़रीन इस वक्त अगर हम बात करें तो पूरी दुनिया में अगर कोई भी मुल्क जिसको हम मजबूत कहते हैं तो वो मुआशी तौर पर मजबूत होता है, तो वो हर तरह से मजबूत होता है। तो ये मुआशी मजबूती का मनसूबा तो है, लेकिन माहौल पर इसके असरात क्या होंगे, हम इस पर भी बात करेंगे। और क्या ये जो माहौलियाती जो असरात होंगे, क्योंकि किसी भी किस्म की जो डेवलपमेंट की जाती है वो आमतौर पर माहौल के लिए नुकसानदेह होती है, तो ये इसके अगर कुछ नुकसानदेह असरात हैं उनको ख़त्म करने के लिए, उनको कम करने के लिए क्या जो है वो तमाम तर मनसूबाबंदी की गई है उस पर भी हम बात करेंगे। इस सिलसिले में लाहौर जो कि एक बड़ा तिजारती और कारोबारी मरकज़ है, इस पर क्या असरात होंगे इस तमाम तर प्रोजेक्ट, इस अथॉरिटी के आइंदा आने वाले क्या तमाम तर मनसूबे हैं, उन पर भी बात करेंगे हम आज के प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में। नाज़रीन, ये जो पंजाब हुकूमत की जानिब से कायम की गई है सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी, इसका मकसद क्या था, मुस्तकबिल क्या है? एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कमर्शियल मोहम्मद उमर हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं, उनसे इसके बारे में जानते हैं। उमर साहब, आप ये बता दीजिएगा क्या जुरिस्डिक्शन है इस CBD की, क्योंकि पहले ये देखा गया ये सिर्फ और सिर्फ सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर की हद तक थी, बाद में इसका दायरा इख्तियार बढ़ा दिया गया। मुस्तकबिल क्या आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, क्या अहमियत है, क्योंकि पहले भी बहुत से इदारे अथॉरिटीज़ और काम कर रहे थे, हुकूमती महकमे भी, उसके बावजूद ये नई एक अथॉरिटी बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? बहुत अच्छे सवाल हैं आपके, मैं आहिस्ता आहिस्ता एक करके जवाब देता हूँ इनका। सबसे पहले तो इसका जो इस्टेब्लिशमेंट है इसकी, वो इस तरह हुई थी कि हमारे पास सरकार के पास डिफरेंट लोकेशंस के ऊपर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के पास काफ़ी ज़मीन मौजूद है जिसकी यूटिलाइजेशन नहीं हो पाती है सही तरीके से, या उस पर कोई आइडिया कंसीव होता भी है तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है। उन ज़मीन को किस तरह बेस्ट पॉसिबल यूटिलाइजेशन करके उस पर वेल्थ जनरेशन की एक्टिविटी की जाए, ये एक सोच लेट 2020s में डिस्कशन में आई थी। और उसके अगेंस्ट उन्होंने कहा था कि टू स्टार्ट दिस काइंड ऑफ एन अप्रोच कि एक लैंड से किस तरह वेल्थ जनरेट हो सकती है गवर्नमेंट के लिए, ये एरिया डीमार्क हुआ था जो कि वाल्टन एयरपोर्ट है और पाकिस्तान वाला एरिया है,
کہ یہاں پر ایک ایکٹیویٹی ایسی کی جائے جس سے کوئی ویلتھ جنریشن ہو اور مزید اکنامیکل ایکٹیویٹیز ہوں. سی بی ڈی کا کانسیپٹ وہاں پر ہے. سی بی ڈی سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ایک گلوبل فنامنا ہے. پوری دنیا میں ہر اچھے شہر میں ایک سی بی ڈی موجود ہوتا ہے. ہمارے نیبرنگ کنٹری میں 4 سے 5 سی بی ڈیز موجود ہیں. آپ کا کنیری وارف اور لندن میں 2 سی بی ڈیز ہیں. پھر اس کے بعد لا ڈیفانس ہے پیرس میں, ڈی آئی ایف سی ہے دبئی میں. اس طرح کی بہت ساری ایگزامپلز آپ کو مل جائیں گی. یہ ایک ایسا ہب ہوتا ہے جہاں پر ایک بندہ نہ صرف ڈیولپر بلکہ اس کے بعد جو انہیبیٹنٹ ہوتے ہیں, جو کہ وہاں پہ لوگ آ کے رہتے ہیں یا کام کرتے ہیں, بزنسز آتے ہیں, ملٹی نیشنل آفیسز آتے ہیں, ریٹیل آؤٹلیٹس آتی ہیں, ان کو نہ صرف ایک اچھا انفراسٹرکچر ملے بلکہ یوٹیلیٹیز, ان میچڈ یوٹیلیٹیز ملتی ہیں وہاں پر, ان کو سرٹن ریبیٹس ملتی ہیں وہاں پر. اس لیے آپ کو ان ساری جو میں نے ایگزامپلس کوٹ کی ہیں, ان سب جگہوں پر میجر اکنامیکل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں اس وقت. لنڈن اٹ سیلف میں جو کنیری وارف اور لنڈن سٹی کا جو سی بی ڈی ہے وہ یورپ کی 60% آف دی اکنامیکل ایکٹیویٹی وہاں سے جنریٹ ہوتی ہے. سو یہ ایک بہت بڑا اکنامیکل ہب بن جاتا ہے. یہ صرف آپ اس کو اس طرح نہ دیکھیں کہ جی زمین تھی, سینٹر آف دا سٹی تھی, بک گئی اور اچھی پرائس سے بک گئی. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد یہاں پہ جب ڈیولپمنٹ ہو جائے گی تو آپ کے پاس یہاں پہ ملٹی نیشنل کمپنیز آئیں گی, یہاں پر لوکل بزنسز کو فلرشمنٹ ملے گی. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کی جاب جنریشن جہاں پر ہوں گی, پہلے دن سے, جس دن سے پہلا وہاں پر مزدور نے آگے کام شروع کیا اس دن سے آپ کی جاب سٹارٹ ہوگی وہاں پر. اور جب یہ بن جائے گا تو یہاں پہ نہ کرتے ہوئے آپ لاکھوں میں لوگوں کو امپلائمنٹ دے رہے ہوں گے. یوتھ کی بہت انوالومنٹ ہوگی. اس کو بننے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. ایک ہائی رائز بلڈنگ کو نہ کرتے 5 سے 6 سال لگ جاتے ہیں ڈیولپمنٹ کے اندر. سو جو بچے اس وقت اسکولوں کالجوں میں ہیں وہ اس ایج پہ آ جائیں گے, رائٹفل ایج پہ آ جائیں گے جب وہ امپلائمنٹ کے لیے جا رہے ہوں گے. تو دس ول گیو این اپرچونیٹی فار دا یوتھ آف دس سٹی اینڈ دا پروونس امپلائمنٹ اپرچونیٹی آلسو. اس لیے اس کی ضرورت محسوس کی گئی تھی اور اس لیے اس کا آغاز کیا گیا تھا. 2021 میں ایک ایکٹ آف پارلیمنٹ اس کو بنایا, اسٹیبلش کیا گیا تھا. پہلا پروجیکٹ اس کو والٹن ایئرپورٹ کا دیا گیا تھا. ہم نے وہاں پر والٹن ایئرپورٹ ایک بڑا نیشنل سگنیفیکنس ویلیو رکھتا ہے ہمارے لیے, بیکاز یہاں پر کافی جو ہے نا پری پارٹیشن ایکٹیویٹیز بھی ہوتی رہی ہیں. میں اس کی ڈیٹیلز آپ کو بعد میں بھی دے دوں گا. اس کو ڈی کمیشن کر دیا گیا اور ڈی کمیشن کرنے کے بعد یہاں پر جب ایکٹیویٹی کر دی شروع تو ہم نے یہاں پر 2 آکشن سکسیزفل آکشن کی. ہماری ماسٹر پلاننگ کے مطابق اس پوری بیلٹ کے اوپر 295 ایکرز کا لینڈ ہے یہ, اور 295 ایکرز کے لینڈ کے اوپر ہم نے یہاں پر جو ڈیمارک کیا ہوا ہے, صرف جو کنسٹرکٹیبل ایریا ہے اس میں 120+ ٹاورز ہمارے پروڈکشن ہے کہ یہاں پر آئیں گے ہماری پلان کے مطابق. ہم نے ابھی تک 2 آکشن کیے. اس میں پہلی آکشن پرائم کے نام سے کی تھی, اس میں 5 پلاٹ ہم نے آکشن میں رکھے تھے, اوپن آکشن میں تھی. اور دوسری ہم نے آکشن کی تھی لاہور ڈاؤن ٹاؤن کے نام سے, جس میں 7 ہم نے پلاٹ رکھے تھے. منیمم پلاٹ سائز 10 کنال کا تھا, میکسیمم پلاٹ سائز 18 کنال کا تھا. یہ الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم سے 100% سکسیزفل آکشن ہوئی ہے, اور ہم نے دونوں آکشن سے حکومت پنجاب نے کوئی 54+ بلین روپیز کا بزنس ریونیو جنریٹ کیا ہے اس سے. اس میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم ایک سیلف سسٹینیبل ادارہ ہے. ہم نے اس میں گورنمنٹ سے گرانٹ ہمیں نہیں ملی, ہم نے خود ریونیو جنریٹ کرتے ہیں اور خود ہی لگاتے ہیں یہاں پر. تو ایکس چکر کا پیسوں کا انوالومنٹ یہاں پہ نہیں ہوتی ہے. یہی جو ایکٹیویٹی ہیں سیل کی, اسی کو ہم انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ پہ لگا کے ہم اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. عمر صاحب اب یہ بتا دیجیے گا اگلے 5 سالوں میں 10 سالوں میں آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں سی بی ڈی کو, سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ جو یہ آپ کی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیجیے گا یوتھ موبلائزیشن کے لیے آپ کیا کہہ رہے ہیں, کیونکہ پاکستان خوش قسمتی سے دنیا کے ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں پر نوجوانوں کی تعداد دیگر جو لوگ ہیں, بچے ہیں, جو بوڑھے ہیں, ان سے زیادہ ہے. تو ان کے لیے کوئی خاص آپ کی جانب سے منصوبہ بندی کی گئی ہے؟ ہم نے جب اس کا دائرہ کار کی میں بات کر لیتا ہوں, یہ جو میں نے آپ سے ابھی پہلے ذکر کیا آکشن کے حوالے سے, تو یہ آپ دیکھیں کہ ودن 1 ایئر ایک بالکل نئی اتھارٹی بنی, اور اس اتھارٹی نے یہاں پر 54+ بلین کا جو ریونیو جنریٹ کیا, یہ تاریخ میں, پنجاب کی تاریخ میں کیا پاکستان کی تاریخ میں ایسا کچھ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. ہم نے جس طریقے سے اس کو کیا, جو بائی لاز ہم نے رکھے ہوئے ہیں, جو
ہمارا جو ڈیولپر ہے, جو انویسٹر ہے نا, وہ دیکھتا ہے کہ اس کو ایز آف بزنس کتنی ملتی ہے. یہاں پہ جو ایز آف بزنس دی گئی, ہماری کمٹمنٹ ہے کہ ہم آپ کا جو کنسٹرکشن پلان ہے, جو نقشے آئیں گے, وہ 21 ورکنگ ڈیز میں ہم آپ کو اپروو کر کے دے دیں گے, اگر وہ ہمارے بائی لاز پر موجود ہیں تو. سو اس طرح کی جو کمٹمنٹس ہیں. پھر انفراسٹرکچر کمٹمنٹ, اس وقت جو آلریڈی آپ کا کمرشل ایریا ہے اس پہ سیوریج انفراسٹرکچر, روڈ انفراسٹرکچر, وہ اس وقت تھوڑا سا ڈیفیکلٹ قسم کا ہے. وہاں پر اجازت نہیں دیتا کہ وہاں پر بہت ہائی رائز پہ کام ہو سکے. ہائی رائز پہ پاکستان کے اندر بھی ایز سچ کام بہت کم ہوا ہوا ہے. کراچی میں تھوڑے سے زیادہ کام ہوا ہے. لاہور کے اندر ہمارے پاس ہائی رائز جو ہے پریکٹیکلی نہ ہونے کے برابر ہے. 300-350 فٹ تک کی عمارتیں ہیں. ہماری جو منیمم ہائٹ اس وقت تک پروویژن ہم نے آکشن کی ہوئے 400 فٹ ہے. میکسیمم جو آکشن کی ہوئے 500 فٹ ہے. ابھی ریسنٹلی ہمیں ایک سرٹن ایریا پہ سول ایویشن سے 750 فٹ کی پروویژن بھی مل گئی ہوئی ہے. اس طرح کے کام کو اوورسی کرنے کے لیے آپ کو اسپیشلائزڈ ریسورسز چاہیے ہوتی ہیں, آپ کو ڈیڈیکیٹڈ ریسورسز چاہیے ہوتے ہیں جن کا فوکس اور کام ہی یہ ہو کہ آپ یہاں پر اس طرح کے انفراسٹرکچر پہ کام کر سکیں. سو اس لیے ہی ہمیں اس ادارے کو الگ سے بنایا گیا تھا اور یہاں پر اس پہ کام شروع کیا گیا تھا. یوتھ کی انگیجمنٹ کے حوالے سے میں اگر آپ کو بتاؤں, ہم نے پہلے دن سے نا یوتھ کو انوالو کرنا شروع کر دیا تھا. اس کی ریزن ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے بعد اس یوتھ نے ہی اس ادارے کو کیا, اس پروجیکٹ کو, اس ملک کو, اس پروونس کو لے کے آگے چلنا ہے. ہم نے ایک انٹرنشپ پروگرام لانچ کیا. یہاں پر 34 کینڈیڈیٹس کو سلیکٹ کیا گیا. ان کو لے کر ہم نے یہاں پہ ٹریننگ دی 2 مہینے کی باقاعدہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے ساتھ. اس ٹریننگ کے حوالے سے یہ تھا کہ ان کو نہ صرف ادارے کے بارے میں بتایا گیا بلکہ ان کو جنرلی جو پروسپیکٹ آف ورکنگ ان اے گڈ کارپوریٹ انوائرمنٹ اس کے بارے میں بتایا گیا تاکہ وہ بہتر پرفارم کر سکے. ہم نے انسٹیٹیوٹس کو جو کہ آرکیٹیکچرل انسٹیٹیوٹس ہیں, جو کہ انجینئرنگ انسٹیٹیوٹ ہیں, ان کو بھی انوالو کرنا شروع کر دیا ہوا ہے. ہمارا ایک پروگرام ہے ڈیف ٹاک کے نام سے, ڈیولپمنٹ ٹاک. ہم نے بھی ریسنٹلی ایک نجی ادارے کے ساتھ, یونیورسٹی کے ساتھ ہم نے وہاں پر ایک سیشن کیا. ان کو ہم نے اپنے کام کے حوالے سے بتایا. ان کو پھر ہم نے اپنی سائٹ پہ بلا کے ان کو بتایا کہ آپ کو پریکٹیکلی ہم دکھانا چاہتے ہیں کہ انفراسٹرکچر ورک پہ کیسے کام ہو رہا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہم نے ود ان اے ایئر ہم نے اسٹارٹ کی ہیں, اس کو لے کے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. جابس کا میں نے آپ کو آلریڈی بتایا, یہاں پہ بہت ساری جو ہے نا امپلائمنٹ اپرچونٹی پہلے دن سے شروع ہو گئی ہوئی ہیں اور مزید آتی رہیں گی. سو یوتھ انگیجمنٹ بہت زیادہ ہمارے پروگرام میں شامل ہے اور ہم فیوچر میں بھی یوتھ انگیجمنٹ بہت زیادہ کام کریں گے اس کے اوپر. محمد عمر صاحب, اب یہ بھی بتا دیجیے گا, یہ دیکھنے میں ہے کہ جب بھی ڈیولپمنٹ ہے, ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ جو ہے ماحولیاتی عام طور پر جو معاملات ہوتے ہیں ان کو نظر انداز کیا جاتا ہے, تو ماحول کے اوپر کیا اثر ہوگا آپ کے اس پروجیکٹ کا؟ بہت اچھا سوال ہے جی یہ آپ کا. ہمیں اس کی سگنیفیکنٹ ویلیو جو ہے نا اس کا بہت اچھی طریقے سے اندازہ ہے. جو باب پاکستان کا ایریا ہے وہاں پر جو مونیومنٹ آلریڈی آپ نے دیکھا ہوا ہے کہ وہاں پہ انڈر کنسٹرکشن مونیومنٹ جو پچھلے 20-30 سالوں سے وہاں پر ایسی ہی حالت میں پڑا ہوا جو کہ آج سے 20-30 سال پہلے تھا. اس کے علاوہ اس پوری سائٹ کے اوپر اور کچھ نہیں ہوا ہوا. والٹن ایئرپورٹ کے اوپر بھی ایئرپورٹ کی سٹرکچر بلڈنگ ایز سچ وہاں پہ موجود نہیں ہے. وہاں پہ کچھ ہینگرز موجود تھے جہاں پر جو پرائیویٹ اسکولس تھے جو کہ اسکول ٹریننگ دیتے تھے ان کے وہاں پہ جہاز پارک ہوا کرتے تھے. ہم ان دونوں کی ویلیو کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ جب 1947 میں پارٹیشن کے بعد جہاں پہ یہاں پہ ٹرینز آئی تھی اور یہاں پہ مہاجرین اترے تھے, وہاں پہ سب سے پہلا پڑاؤ یہاں پر ہوا تھا. ہم اس مونیومنٹ کو بحال کرنا چاہتے ہیں. ہم سب سے پہلا اس باب پاکستان کا جو پورا ایریا ہے اس کا پہلا جو پروجیکٹ ہے دیٹ از ریوائول آف دا مونیومنٹ. ہم اس کو ریوائیو کر رہے ہیں. اسی اسٹرکچر کو ہم بہتر کر رہے ہیں, اس کو ہم بالکل نیا کر دیں گے. وہاں پر ہم میوزیم کی پروویژن لے کر آ رہے ہیں. ہسٹری میوزیم ہوگا وہاں پر, آس پاس بہت بڑا پارک ایریا ہوگا تاکہ جو لاہور کے کیا پاکستان کے اور انٹرنیشنل جو لوگ ہیں وہ ایز اے ٹورسٹ ڈیسٹینیشن یہاں پر آئیں. ہم میوزیم کی پروویژن رکھ رہے ہیں والٹن ایئرپورٹ کے اوپر بھی, جہاں پر ہم اس کی جو ہسٹری ہے اس کو پرزرو کریں گے. سو یہ دونوں چیزوں کو ہم نے مد نظر رکھا اور ہماری فرسٹ پرائرٹی میں باب پہ تو پہلے باب پاکستان مونیومنٹ پہ کام ہو رہا ہے, وہ شروع ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. انوائرمنٹ کے حوالے سے میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں. ہمارے پاس یہاں پر کافی درخت یہاں پہ لگے ہوئے تھے پہلے. ہم نے جو انفراسٹرکچر کا آپ کو پتہ ہے کہ جب ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, روڈ بنتی ہے, سیوریج لائن بچتی ہیں, کنسٹرکشن ہوتی ہے, سو درختوں کی پروویژن کو تھوڑا دیکھنا پڑتا ہے. ہم نے اس کو انوائرمنٹلی بڑا پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہم نے کیا کیا کہ ہم نے وہاں سے درختوں کو نکال کے سکسیزفلی ود ہیلپ آف PHA ہم نے دوسری جگہ پر 100% سکسیس ریشو کے ساتھ ان کو پلانٹ کیا.
ہم نے 5,000 درخت آلریڈی اسٹارٹنگ میں ہم آلریڈی لگا چکے ہیں لاہور کے اندر. ہم نے کوئی 10 سے 12,000 میواکی گارڈنز کے درختوں کی پروویژن کے لیے سیڈ منی پی ایچ اے کو دے دی ہوئی ہے آلریڈی, اور پی ایچ اے اس پہ انہوں نے لوکیشن بھی مارک کر دی ہے. وہاں پر تقریباً 10 کے قریب میواکی جنگلز کے یہاں پر پروویژن مارک کر کے وہاں پہ وہ بھی لگا رہے ہیں. سو وی آر ویری اسٹریسفل آن دا فیکٹ کہ انوائرمنٹلی اس جگہ کو بہت گرین ہونا ہے. ہماری جو بلڈنگ بھی ہیں ان کو بھی ہم لیڈ سرٹیفائڈ کروا رہے ہیں. لیڈ سرٹیفیکیشن ایک انٹرنیشنل سرٹیفیکیشن ہے جو کہ انوائرمنٹ کے اوپر بہت فوکس کرتی ہے. سو یہ بہت ہی انوائرمنٹ فرینڈلی واکیبل اربنزم پہ فوکس کرتے ہوئے جگہ بنائی جا رہی ہے. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کمرشل CBD محمد عمر. ناظرین, محمد عمر صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو پروجیکٹ ہے یہ گیم چینجر منصوبہ ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ یوتھ موبلائزیشن کے لیے وہ بہت زیادہ کام کریں. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنا بھی اس منصوبے میں ایک اہم ترین ان کے سامنے جو ہے ایک ٹارگٹ تھا اور وہ اس کو انشاءاللہ وہ اچیو کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو والٹن ایئرپورٹ ہے وہاں پر وہ ایک میوزیم بنا رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ باب پاکستان جہاں پر تمام تر مسلمان جو کہ قربانیاں دے کر پاکستان آئے تھے, پاکستان بنانے میں انہوں نے اپنی جانوں اور مال جو ہے اس کا انہوں نے قربانی دی تھی, ان کی بھی یادگار کے طور پر ایک عجائب گھر باب پاکستان والٹن میں بھی بنایا جا رہا ہے. ناظرین, یہ جو ایک بڑا منصوبہ ہے پنجاب حکومت کا جس کے تحت جو ہے پنجاب بھر میں کاروباری سرگرمیوں میں اضافے کا سوچا گیا ہے, اس حوالے سے اگر ہم لاہور میں بات کریں یہ سائٹ کی تو یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر یہ جس جگہ پر میں اس وقت موجود ہوں یہاں پر یہ پارکنگ کی تمام تر سائٹ ہے. تقریباً 1 لاکھ مربع فٹ کی یہ جو جگہ ہے اس کو پارکنگ کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے اور اس میں مجموعی طور پر 11 جو ہے یہ منازل ہوں گی. اس کی یہ گراؤنڈ فلور پر ہم کھڑے ہیں, اس کے نیچے ایک بیسمنٹ ہے, اس کے اوپر جو ہے تقریباً 9 منزلیں اس کے اوپر بنائے جائیں گے. تو مجموعی طور پر یہ 11 منزلہ جو ہے یہ پوری کی پوری تعمیر ہوگی. یہ 1000 کے قریب جو گاڑیاں ہیں وہ یہاں پر اس پارکنگ ایریا میں کھڑی ہو سکیں, کیونکہ اگر ہم لاہور کی بات کریں, لاہور ایک بڑا تجارتی اور کاروباری مرکز تو ہے, لیکن پارکنگ کا جو مسئلہ ہے لاہور جیسے بڑے شہر کو اس کے حل کی طرف جو ہے تاحال بہتر طریقے سے جو ہے وہ توجہ نہیں دی جا سکی. اور اسی یہ جو پنجاب کی سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے اس کی جانب سے یہ جو پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے اس میں پارکنگ کو خاصی اہمیت دی گئی ہے, کیونکہ پارکنگ کی وجہ سے جو ہے کاروباری بہت سے جو مسائل ہیں وہ جنم لیتے ہیں. تو یہ جس جگہ پر ہم کھڑے ہیں یہ گراؤنڈ فلور ہوگا, اس کے نیچے ایک بیسمنٹ ہے, گاڑیاں کھڑی ہوں گی اور یہیں پر یہی جو پارکنگ کا پورا یہ جو جگہ یہ جو ایریا جو ایلوکیٹ کی گئی ہے یہ جگہ تقریباً 1 لاکھ مربع فٹ, یہاں پر ایک روڈ بھی گزرے گی, نیچے گاڑیاں پارک ہوگی, اس کے اوپر سڑک گزرے گی جو کہ انٹری ہوگی اس بزنس ڈسٹرکٹ میں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہیں سے روڈ گزرتا ہوا جو ہے وہ علی زیب روڈ کی طرف جائے گا, گلبرگ کے ساتھ جا کر یہ روڈ مل جائے گا. تقریباً 11 منزلہ یہ جو ایک تعمیر ہوگی اس میں 1000 کے قریب جو ہے وہ گاڑیاں پارک ہو سکیں گی. کاروبار کے حوالے سے وہ تمام تر لوگ جو کہ پوری دنیا سے رخ کریں گے اس ایک بزنس ڈسٹرکٹ کا, وہ یہاں پر ان کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں گی. اور یہاں پر جدید ٹیکنالوجی کا بھی خاصا جو ہے وہ اس سلسلے میں استعمال کیا جا رہا ہے انتظامیہ کی جانب سے. یہ جو سینٹرل بزنس ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے اس کی جانب سے یہاں پر تمام تر جو تعمیراتی کام کیا جا رہا ہے وہ تعمیراتی کام جو ہے وہ اس میں اس چیز کو واضح رکھا گیا ہے کہ مستقبل کے حوالے سے بھی تمام تر جو ضابطے ہیں وہ پورے ہو سکیں. ناظرین, ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر ٹیکنیکل ریاض حسین CBD کے. ان سے ہم بات کرتے ہیں, ان سے ہم جانتے ہیں کہ وہ اس پروجیکٹ کے بارے میں, اس کی تمام جو کنسٹرکشنز ہیں اس کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں. ریاض حسین صاحب, آپ یہ بتا دیجیے گا یہ تمام جو آپ کا تعمیراتی کام ہو رہا ہے اس کا معیار کیا ہے اگر ہم بین الاقوامی تمام تر سینیریو کو سامنے رکھتے ہیں تو یہ, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیجیے گا یہ آپ کے تمام تر جو تعمیراتی کام ہے اس کی تکمیل کب تک ہو جائے گی؟ اچھا, میں اس حوالے سے آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل دے دوں. مئی 2021 میں لاہور سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا قیام ہوا جو بعد میں پنجاب سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بن گئی.
मई के बाद हमारी HR रिक्रूटमेंट्स हुई और हमने इसकी प्लानिंग के ऊपर काम शुरू कर दिया। नवंबर 2021 में हमारा कंसल्टेंट ऑन बोर्ड हो गया और इनिशियल कॉन्सेप्ट प्लान के ऊपर उसने डिटेल वर्किंग करना शुरू कर दी। दिसंबर जनवरी में हमारा कॉन्ट्रैक्टर फ़ेज़ 1 की हद तक जो 23 एकड़ पे मुहित था, उसके लिए हमने कॉन्ट्रैक्टर को मोबिलाइज़ कर दिया दिसंबर जनवरी के अंदर, विच वाज NLC थ्रू कॉम्पिटिटिव प्रोसेस। अच्छा, कॉन्ट्रैक्टर का जो स्कोप ऑफ वर्क था वो ये था कि उसने जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसके अंदर वाटर सप्लाई, सीवरेज, ड्रेनेज, आपकी इलेक्ट्रिकल और ICT की टनल्स हैं, ये सारा काम उसके ज़िम्मे था। कॉन्ट्रैक्टर ने इसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया। उसके बाद हमने, चूँकि लाहौर के 2-3 मसाइल हैं, जब हाई राइज़ की बात की जाती है तो लाहौर के 2-3 बड़े मसाइल हैं। पहला मसला तो ये है कि जहाँ पे हाई राइज़ डेवलपमेंट हो रही होती है वो कन्वर्टेड कमर्शियल्स है, दैट वाज नॉट डिज़ाइंड फॉर द कमर्शियल पर्पसेस। वो हाउसिंग सोसाइटीज़ के लिए डिज़ाइन किए गए थे, बड़े बड़े घर जैसे गुलबर्ग है, 4-4, 8-8 कनाल के घर डिज़ाइन किए गए थे और उसी हिसाब से उसका इंफ्रास्ट्रक्चर भी वैसे ही ले हुआ था, इलेक्ट्रिकल का, वाटर सप्लाई का, सीवरेज का। अब जब आप उसको कन्वर्टेड कमर्शियल करते हैं और हाई राइज़ की तरफ लाते हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्टिव नहीं रहता। मैं नहीं कह रहा, ऑल्दो LD हैज़ मेड अ ग्रेट एफर्ट कि उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करे एंड दे आर इम्प्रूविंग डे बाई डे, लेकिन वो स्टिल कहीं ना कहीं कमी रह जाती है। तो हम ये जो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी है, दिस इज़ द फर्स्ट इन द लाहौर जो प्रॉपरली कमर्शियल पर्पसेस के लिए डिज़ाइन की गई है। हमने इसका ग्रिड स्टेशन अंदर रखा है, हमने इसकी जो है वो अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो हाई राइज को सपोर्ट करे अप टू 700 फीट, हमने वो सारा डिज़ाइन उसके मुताबिक बनाया। हमारी डिज़ाइन की सबमिशन होती रही तो डिटेल डिज़ाइन हमारा मार्च में मुकम्मल हो गया था। कॉन्ट्रैक्टर ने इस वक्त तक फ़ेज़ 1 के हवाले से जो रोड के ऊपर आपकी फिलिंग है वो कंप्लीट कर ली है, बिकॉज हमने ये प्लान किया था कि हमारा CBD और मेन बुलेवार्ड दैट शुड बी ऑन द सेम लेवल। हमने इसे ऊपर नीचे नहीं रखा ताकि हमारा पानी उस तरफ ना जाए, उनका पानी इस तरफ ना आए। हमने इसको इस तरह से प्लान किया था। अच्छा, इसकी प्लानिंग के हवाले से मैं आपको बताते चलूँ कि इस कंस्ट्रक्शन के हवाले से बताते चलूँ कि हमारा सीवरेज का काम मुकम्मल हो गया है, ड्रेनेज का काम मुकम्मल हो गया है, रोड के ऊपर जो फिलिंग होनी थी वो मुकम्मल हो गई है, सब बेस रह गई है। वो हम जो ही अब अगले हफ्ते से हम MV टनल, जिसे हम मीडियम वोल्टेज टनल कहते हैं फॉर दी अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी, हम वो ले करने जा रहे हैं और उसके साथ ICT टनल ले करने जा रहे हैं। इस हवाले से हमने तमाम अथॉरिटीज़ से बाकायदा NOCs हासिल कर लिए। अच्छा, उसके अलावा फिर हमने मार्च के अंदर ये फ़ैसला किया कि लाहौर का जो एक प्रॉब्लम है कि वो जहाँ पे हाई राइज डेवलपमेंट होती है तो जितनी भी अंडरग्राउंड आपको इलेक्ट्रिसिटी दी जाती है, अंडरग्राउंड आपको पार्किंग दी जाती है, वो सफिशिएंट नहीं रहती। तो हमने जो पब्लिक स्पेस है इस एरिया के अंदर, जितनी भी पब्लिक स्पेस होंगी, लोगों के बैठने की जगह, ओपन स्पेस, पार्किंग प्लाजा, वो सारे का सारा हमने कहा कि हम इन लोगों के लिए एक पार्किंग प्लाजा डेवलप करें ताकि लोगों को पता चले कि पार्किंग फैसिलिटीज़ ऑलरेडी मौजूद हैं, लोग इंटर हों, साथ ही पार्किंग प्लाजा के अंदर अपनी पार्किंग मुकम्मल करें। पार्किंग मुकम्मल करने के बाद आप वॉकेबल रहें, बिकॉज हमारा कॉन्सेप्ट ये है कि CBDs दुनिया के अंदर वॉकेबल होती हैं। द पीपल कम इन, दे वॉक एंड दे गेट देयर, अपनी शॉपिंग करें, अपना फूड इंजॉय करें, अपनी जो भी उनकी सोशल एक्टिविटीज़ है उनको इंजॉय करते हुए वो अपना काम करते हुए दोबारा अपनी गाड़ी लें और हसल से बचते हुए वापस निकल जाएं। उसके लिए हमने पार्किंग प्लाजा का कॉन्ट्रैक्ट किया। अल्हम्दुलिल्लाह उसकी 2 बेसमेंट्स हैं और G+8 है। हमने उसकी पार्किंग प्लाजा की बेसमेंट मुकम्मल कर ली है, पहली बेसमेंट मुकम्मल कर ली और पहली बेसमेंट की छत भी हो गई है। अब हम दूसरी बेसमेंट की छत के लिए अपना फॉर्म वर्क जो है वो बना रहे हैं और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि जून जुलाई तक हमारा पार्किंग प्लाजा का ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाएगा और उसके ऊपर हमारी प्लान प्रोग्रेस से जो हमारी एक्चुअल प्रोग्रेस है वो अल्हम्दुलिल्लाह आगे जा रही है। इसी तरह मैंने आपको फ़ेज़ 1 के इंफ्रास्ट्रक्चर के डिज़ाइन के हवाले से भी बताया। हमारा डिज़ाइन की हद तक 100% डिटेल डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका हुआ है, 100% कंप्लीट हो चुका हुआ है।
हमारी जो इंटरनेशनल फर्म थी डार, उसने डिज़ाइन मुकम्मल करके हमें सबमिट कर दिया। हमारा रिव्यू कंसल्टेंट है नेस्पाक, उसने उसके ऊपर अपने कमेंट्स दे दिए, कमेंट्स इनकॉर्पोरेट हो गए, तो हमारा डिज़ाइन फ़ेज़ हम मुकम्मल कर चुके हैं। अब अगले फ़ेज़ में हम जो है वो फ़ेज़ 2 के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर ले करने की तरफ जा रहे हैं। एंड आई प्रॉमिस ऑन द बिहाफ ऑफ द CBD कि नेक्स्ट दिसंबर तक हम इंफ्रास्ट्रक्चर का जो रोड है, आपका सीवरेज है, आपका ड्रेनेज है, आपकी MV टनल है, आपकी IC टनल है, वो इंशाल्लाह ताला फ़ेज़ 1 फ़ेज़ 2 की हम कंप्लीट कर चुके होंगे। रियाज हुसैन साहब, आमतौर पर ये देखा गया है जहाँ पर भी तरक्की होती है, डेवलपमेंट का जब भी लफ्ज़ सामने आता है और इसके ऊपर जब अमल दरामद किया जाता है, तो आमतौर पर जो भी सरगर्मियाँ होती हैं वो माहौल के लिए इतनी कोई सूदमंद नहीं देखी गई। तो ये CBD का जो प्रोजेक्ट है कितना माहौल दोस्त है? आप तमाम तरह कंस्ट्रक्शंस में आपने क्या ये पेश नज़र रखा कि आपके ये तमाम जो इमारत हैं, तमाम आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं मुकम्मल हो जाएंगे तो उसके माहौल पर असरात क्या होंगे? माहौलियाती तब्दीलियों से अगर हवाले से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाले ममालिक में शामिल है, तो इस सिलसिले में आपकी क्या मनसूबाबंदी है? एक तो पहले मैं बता दूं कि ये हमारा पहला लीड सर्टिफाइड प्रोजेक्ट है। इट विल बी लीड सर्टिफाइड। हम इसको प्रोजेक्ट को डिज़ाइन ही इस तरह से कर रहे हैं कि हम लीड सर्टिफिकेशन की तरफ चलें, और हमारे कंसल्टेंट ने इसकी वाटर सप्लाई, सीवरेज, इसके अंदर जो डेवलपमेंट होनी है, रोड नेटवर्क सिस्टम होना है, जो एनर्जी कंजम्पशन है, वो इस तरह से डिज़ाइन किया है कि आपको लीड सर्टिफिकेशन मिल जाए। एंड लीड सर्टिफिकेशन इज़ द फर्स्ट टुवर्ड्स द सस्टेनेबिलिटी ऑफ द प्रोजेक्ट। अब इसके माहौल दोस्त होने की जहाँ तक बात की जाए तो किसी भी एरिया के अंदर 55% ग्रीन एरियाज़ नहीं होते। हमारे प्रोजेक्ट के अंदर 55% ग्रीन एरियाज़ हैं। दिस इज़ अमेजिंग, यू विल नॉट बिलीव ऑन इट, बट जब हम इसको बनाएंगे तो आप देखेंगे कि 55% हमारा जो है वो ग्रीन एरिया होगा इन टर्म ऑफ होल द प्रोजेक्ट। दूसरा बड़ा जो इशू है ना लाहौर का, वो है वाटर स्केर्सिटी का। पानी आपका डिप्लीट होता जा रहा है, ख़ास तौर पे गुलबर्ग के अंदर पानी की डिप्लीशन बहुत ज़्यादा है। तो जो भी पानी की कंजम्पशंस आप करते हैं तो वो आप ग्राउंड वाटर को डिप्लीट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह व्हाट वी हैव डिज़ाइन, ये पहला प्रोजेक्ट है जिसके अंदर पहली बार वाटर बैलेंस स्टडीज़ हुई है। हमने पूरे एरिया की ग्राउंड मैपिंग की है। ग्राउंड मैपिंग से मुराद कि आपको पता चल जाता है कि इस वक्त किस किस लेवल के ऊपर आपका एग्जिस्टिंग एक्वाफर लेवल है। एक्वाफर आपके नीचे का जो पानी का लेवल है उसको हमने पूरा मैप किया है, और हम अब करने ये जा रहे हैं सस्टेनेबिलिटी के हवाले से। वाटर बैलेंस स्टडीज़ हमें बताएगी कि आप इतना पानी एक्सट्रैक्ट करेंगे और इतना पानी आप डालेंगे। तो इस प्रोजेक्ट की वजह से लाहौर के एक्वाफर के ऊपर 0% इंशाअल्लाह रहमान इम्पैक्ट आएगा, और वो स्टडी हमारी प्रूव करेगी। इसके अलावा जितनी भी बिल्डिंग्स हैं, ये पहली बार होने जा रहा है कि हमारे बायलॉज का हिस्सा है कि इसमें ब्लैक वाटर और ग्रे वाटर को आप सेपरेट रखेंगे। ब्लैक वाटर कहते हैं जो आपकी टॉयलेट से पानी आता है, ग्रे वाटर आप कहते हैं जो आपका वॉश बेसन, वज़ू का पानी या दूसरा तीसरा पानी आता है, दैट इज़ रीयूजेबल। नीचे सेडिमेंट टैंक में उसको हल्की सी आपको ट्रीटमेंट करना पड़ती है, दैट इज़ वेरी नॉमिनल कॉस्ट, और वो 70% आपका ग्रे वाटर होता है और 30% आपका ब्लैक वाटर होता है। तो वो 70% वाटर रीट्रीट होकर दोबारा रीयूज़ होगा। तो आपकी कंजम्पशन सिर्फ बिल्डिंग के अंदर वही रह जाएगी जो 30% ब्लैक वाटर है। और ब्लैक वाटर भी, दिस इज़ द प्रॉमिस टू दी सोसाइटी ऑफ द लाहौर के जो आपका ब्लैक वाटर है वो सेंट्रली ट्रीट करके हम डालेंगे। हमने इसको अनट्रीटेड नहीं डालना। दिस इज़ दी CBD's मोटिव एंड वी विल प्रूव इट, वी आर वर्किंग ऑन इट, और हम इसको ट्रीट करके दोबारा इरिगेशन के लिए यूज़ करेंगे। उसके अलावा हमने यहाँ रिचार्ज वेल्स बनाए हुए हैं। आपने कभी देखा होगा कि हमारे बुज़ुर्ग जो थे वो एक तालाब बनाते थे जिसमें बारिश का पानी इकट्ठा होता था। गांव के अंदर एक तालाब होता था जिसके अंदर बारिश का पानी इकट्ठा होता है और वो आस्ता आस्ता सीप होके ग्राउंड वाटर में जाता है। वी हैव द सेम कॉन्सेप्ट। हमने 22 किनाल के ऊपर यहाँ पे एक छोटा सा वाटर पाउंड बना रहे हैं। उस वाटर पाउंड के अंदर हम रिचार्ज वेल लगाएंगे, तो बारिश का जितना पानी भी होगा, वी प्रॉमिस एंड दैट इज़ बिल्ट इन द डिज़ाइन, और वो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर का हिस्सा है कि वो सारे का सारा रिचार्ज होगा। तो इस हवाले से ये एक और है। ग्रीन इनिशिएटिव्स के हवाले से एनर्जी कंजम्पशन बड़ा इंपॉर्टेंट होती है, दैट इम्पैक्ट्स अ लॉट। थर्मल पावर से आप ले रहे हैं, हाइड्रो से ले रहे हैं, या आप
फ्यूल से ले रहे हैं। तो इस सिलसिले में पंजाब डेवलपमेंट बोर्ड जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने बनाया था, जो ग्रीन एनर्जीज़ के ऊपर काम करता है, हमारी उनके साथ अल्हम्दुलिल्लाह बातचीत हो रही है। तो वी आर वर्किंग कि यहाँ पे जितनी भी बिजली इस्तेमाल की जाए वो सोलर के ऊपर हो। दैट इज़ इन एडवांस स्टेज। उसमें कुछ गवर्नमेंट की सपोर्ट्स भी हमें रिक्वायर्ड है और गवर्नमेंट हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी कर रही है। वी आर वेरी थैंकफुल बोथ द फेडरल एंड द प्रोविंशियल गवर्नमेंट, वो इक्वली हमें सपोर्ट कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारी इस कावश को लेके आगे चल रहे हैं। तो हमें उम्मीद है कि हम सोलर पावर लगा के, सोलर एनर्जी लगा के, ऑफ फील्ड सोलर एनर्जी लगा के वही हम ग्रीन एनर्जी ही इस्तेमाल करेंगे, ताकि आपकी जो फ्यूल कॉस्ट है वो कम हो, आपकी जो माहौल के ऊपर इम्पेक्ट आता है LNG और कोल पावर प्लांट का, वो मिनिमम से मिनिमम हो। रियाज हुसैन साहब, आप ये भी बता दीजिएगा, कुदरती आफात हैं जैसे ज़लज़ला है, इनसे बचने के लिए क्या आपकी मनसूबाबंदी है? आपने इतनी, जैसे आपने बताया हाई राइज आप बिल्डिंग बना रहे हैं, तो आपने ऐसी, क्या ये ज़लज़ला वगैरह से बचाव या कुदरती आफात आ जाए तो उनसे बचाव के हवाले से किसी भी किस्म के जो नुकसानात हैं उनके हवाले से आपने कोई मनसूबाबंदी की है? अच्छा, इसके लिए ना पूरे बायलॉज हैं, जो मेरे स्ट्रक्चर डिज़ाइन के हवाले से हमने पूरे बायलॉज बनाए हुए हैं। दैट इज़ ऑन द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स। ये बेस्ड होता है आपकी जियोग्राफिकल और जियोलॉजिकल कंडीशंस क्या है, उसके डिफरेंट कोड्स होते हैं इंटरनेशनल की, कि आप जिस जोन के अंदर फॉल करते हैं उसी जोन के हवाले से आपने बिल्डिंग को डिज़ाइन करना होता है। तो ये दिस इज़ द फर्स्ट अथॉरिटी जिसने ये स्ट्रक्चर डिज़ाइन अपने लोकल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक बना लिए हैं, और वो हम जो ही हमारे डेवलपर्स होंगे हम उनको अपने स्ट्रक्चरल कोड्स दे रहे हैं, और स्ट्रक्चर्स कोड के हिसाब से वो बिल्डिंग डिज़ाइन करेगा, और उसी बिल्डिंग को अप्रूवल मिलेगी जो ये इन तमाम पैरामीटर्स, ख़ास तौर पे फायर सेफ्टी का बड़ा इशू है, बिकॉज दिस विल बी द फर्स्ट टॉलेस्ट बिल्डिंग इन लाहौर, और पंजाब की पहली टॉलेस्ट बिल्डिंग होगी, शायद पाकिस्तान की भी पहली टॉलेस्ट बिल्डिंग होगी जो 700 फीट तक जाएगी। तो उसके लिए आपको स्पेशल अरेंजमेंट करने पड़ेंगे, फायर एक्सटिंग्विश के हवाले से, फायर सेफ्टी के हवाले से आपको स्पेशल अरेंजमेंट करने पड़ेंगे, आपकी सिक्योरिटी के हवाले से आपको स्पेशल अरेंजमेंट करने पड़ेंगे, स्ट्रक्चर स्टेबिलिटी के हवाले से। तो उसके लिए हमने बड़ी सख्त शराइत रखी हैं एज़ पर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स। वो स्टैंडर्ड्स को पूरा करेगा तो उस डिज़ाइन को फिर हम अप्रूव करेंगे, और वही डिज़ाइन जो है वो इम्प्लीमेंट होगा। इस हवाले से मैं आपको एक और बताते चलूँ, हमने एक पूरा कॉरिडोर रखा है जो हमारी प्लानिंग के अंदर मौजूद है, जो नॉर्मली कोई नहीं रखता, जिसके अंदर हमारा 1122 या जो भी फायर सेफ्टी के हवाले से इंटरनेशनल फर्म आएगी, क्योंकि 1122 की कैपेसिटी हमें देखनी होगी 700 फीट तक है या नहीं है। वी विल हैव अ कॉम्पिटिटिव कंपटीशन के थ्रू हम एक फायर सेफ्टी के हवाले से पूरी जो है वो फर्म को हायर करेंगे जो हमारी एनुअल फायर सेफ्टी के हवाले से देखेगी। तो उसके लिए पूरी एक बिल्डिंग है, पुलिस स्टेशन के लिए बिल्डिंग है, कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम। पिछले दिनों हमारी डिफरेंट कंपनीज से बात चल रही थी इसकी सिक्योरिटी के हवाले से, कि हमारा एक पूरा कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम होगा जिसके अंदर हमें पता चल रहा होगा कि आप किस जगह पे खड़े हैं, आपकी सिक्योरिटी की पोजीशन क्या है, आपका वाटर सप्लाई कितना जा रहा है, ये सारा ऑटोमेटेड होगा। आपकी सीवरेज की रिक्वायरमेंट्स क्या है, कितने लोग हैं, तो दिस ऑल डाटा विल बी मॉनिटर्ड थ्रू द कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम, जिसकी बिल्डिंग डिज़ाइन हमने मुकम्मल कर लिया है। इसी तरह हम एमरजेंसी एक छोटा सी अगर खुदा न खास्ता अल्लाह न करे कोई इस तरह मिस ऐप हो जाता है, कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तो लोगों को फर्स्ट एड प्रोवाइड करने के लिए हमने डिस्पेंसरी की भी जगह रखी है। तो दिस इज़ ऑल देयर इन आवर प्लानिंग स्टेज। रियाज हुसैन साहब, आप ये भी बता दीजिएगा, आपने जैसे आपने अंडरपास की बात की, आपने बताया कि आप पार्किंग के लिए बड़ी वसी और रीज़ जगह जो है वो आप मुख्तस करने जा रहे हैं, और आपकी उसके ऊपर तामीर भी जो है वो इस वक्त जारी है। तो ये बताइएगा, जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, जैसे आप ये क्लेम करते हैं, जैसे आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान का ये पहला एक बिज़नेस डिस्ट्रिक्ट होगा, तो जदीद टेक्नोलॉजी को कितना इस्तेमाल करें, किस तरह से इस्तेमाल करें कि ज़्यादा से ज़्यादा इस मंसूबे के समरात सामने आ सकें? अच्छा, अंडरपासेस के हवाले से देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट होती है किसी भी प्रोडक्ट की सक्सेस के लिए कि उसकी एक्सेसिबिलिटी कितनी है। तो अगर आप आए तो मेन बुलेवार्ड के ऊपर दो मेजर इश्यूज़ थे। एक तो आपको पता है कि सेंटर पॉइंट के ऊपर एक लंबी लंबी कितारें लग जाती थी बिकॉज देयर वाज अ सिग्नल,
اور اس سگنل کی وجہ سے جو آپ کی جو موومنٹ ہے وہ پراپر نہیں ہو پاتی تھی، جو انوائرمنٹ کو بھی امپیکٹ کرتی تھی، بیکاز لمبی دیر تک گاڑیاں کھڑی رہتی تھی، دا پیپل یوز اے لو گیئر، اس کی وجہ سے آپ کی کاربن امیشنز وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی تھی اور اس ایریے کے اندر انوائرمنٹ کا مسئلہ ہوتا تھا. وٹ وی ہیو ڈن، ہم اس کو سگنل فری کرنے جا رہے ہیں سینٹر پوائنٹ کو. جب وہ سینٹر پوائنٹ سگنل فری ہوگا تو اس سے ایک تو فائدہ یہ ہوگا کہ ان انٹرپٹیڈ اسیس ملے گی آپ کو سی بی ڈی کے لیے، اور جتنی اسیس بہتر ہوگی وہ آپ کی کاروبار کے حوالے سے اور موبلٹی کے حوالے سے وہ بہت بہتر ہوتی ہے. اس کے علاوہ ہم برکت مارکیٹ کا جو ایگزسٹنگ انڈر پاس ہے اس کو ریمپ ڈاؤن کرتے ہوئے ہم ایک ٹنل لے رہے ہیں. یہ جو پہلا پروجیکٹ ہے لاہور کے اندر کے ایک آلریڈی ایگزسٹنگ انڈر پاس سے آپ انڈر پاس نکال رہے ہیں جو سگنل فری ایسیس دے گا ان تمام آبادیوں کے جو برکت مارکیٹ کی طرف کینال کی طرف سے آ رہی ہوں گی، وہ آپ کو وداؤٹ انٹرپٹنگ اینی سٹیز کی جو ٹریفک ہے اس کو انٹرپٹ کیے بغیر آپ کے سی بی ڈی کے اندر داخل ہو جائیں گی. تو یہاں تک تو یہ سمپل ٹیکنالوجی ہے. لاہور میں بہت سارے انڈر پاسز بنے ہیں تو ہم بھی انہی میں سے ایک انڈر پاس بنا رہے ہیں. جبکہ اندر کی بات کی جائے تو اندر ٹیکنالوجی کا بہت زیادہ استعمال ہوگا. اس کی یہ کہ ہم پرپوز کر رہے ہیں کہ فیسز آپ کا فساد ایسا ہو جو آپ کا انرجی کنزمپشنز کو کم سے کم کرے. 700 فٹ تک کی بلڈنگ کی ٹیکنالوجی پاکستان میں ہمارے ٹھیکیداروں کے پاس ابھی موجود نہیں ہے، تو وہ امپورٹ ہوگی. ہمارا ایک انویسٹرز ہے نووا، وہ اٹلی سے ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر رہا ہے ہائی رائز بلڈنگ کی کنسٹرکشنز کے حوالے سے. تو ٹیکنالوجی ٹرانسفر تو ڈیفینیٹلی اس میں ہوگی اور جس کے پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا اور لاہور کو بھی فائدہ ہوگا. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ٹیکنیکل سی بی ڈی پنجاب ریاض حسین صاحب. ان کا یہ کہنا تھا کہ تمام تر جو تعمیراتی کام ہے اس میں اگر کسی چیز کو ترجیح دی گئی ہے تو وہ انوائرنمنٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہماری صوبائی اور کانسیکوینٹلی ملکی معیشت کے لیے یہ جو منصوبہ ہے یہ بہت جو ہے وہ بہترین ہوگا. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ 55% جو ہے اگر وہ ماحولیاتی ماحول دوست اگر ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ کسی بھی منصوبے میں نہیں رکھی جاتی، لیکن ان کا یہ منصوبہ واحد منصوبہ ہے پاکستان کا جس میں جو ہے ماحولیاتی تبدیلیوں کو اور اس سلسلے میں اس منصوبے کی وجہ سے بجائے اس کے کہ کوئی نقصانات ہوں ہمارے انوائرنمنٹ کو بلکہ اس سے فوائد ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ وہ پروجیکٹ ہے پنجاب حکومت کا جس سے جو ہے پنجاب کی معیشت کو بہت زیادہ جو ہے وہ ایک تقویت ملے گی اور ملک کی ترقی میں بھی یہ اہم ترین کردار ادا کرے گا. ناظرین 14 اگست 1947 کو دنیا کی سب سے بڑی اسلامی جمہوریہ پاکستان جو ہے ایک بڑی طاقت بن کر پوری دنیا کے نقشے میں ابھری. اس سلسلے میں مسلمان جو تھے انہوں نے بہت زیادہ قربانیاں دیں پاکستان کے حصول کے لیے. اور جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ بھارت کے مختلف علاقوں سے مسلمان جو ہیں وہ ہندوؤں کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر جب انہوں نے اس عرض وطن اس مادر وطن کی طرف آئے تو یہاں پر لٹے ہوئے جو قافلے تھے مسلمانوں کے وہ لاہور میں پہنچے تو والٹن کے مقام پر انہوں نے قیام کیا. والٹن کے مقام پر قیام کرنے والے جو تمام تر مسلمان تھے ان کی جو داستانیں ہیں وہ ہمیں بتاتی ہیں کہ پاکستان اتنی آسانی سے حاصل نہیں کیا گیا تھا. پاکستان کو حاصل کرنے میں بہت سے لوگوں نے خون دیا، جان و مال کی جو ہے قربانیاں دی تھی. اس سلسلے میں 1985 میں اس وقت کے جو گورنر تھے پنجاب کے گورنر جیلانی صاحب ان کی جانب سے یہ منصوبہ شروع کیا گیا تھا کہ والٹن وہ مقام جہاں پر جو ہے مسلمانوں کا کیمپ تھا قیام پاکستان کے بعد وہاں پر ایک یادگار بنائی جائے گی. 1990 میں اس وقت کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے افتتاح کیا باب پاکستان والٹن کا. اس کے بعد سابق صدر پرویز مشرف کی جانب سے بھی کام کا یہاں پر آغاز کروایا گیا اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ موجودہ جو وزیر اعظم ہیں شہباز شریف ان کے نام کی بھی تختی نظر آتی ہے. ناظرین یہ جو والٹن کا کیمپ ہے یہ بتاتا ہے کہ پاکستان جو ہے کن قربانیوں سے حاصل کیا گیا تھا اور انہی قربانیوں کو ہماری جو موجودہ نسل ہے اور جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں ان کو ان تمام تر قربانیوں سے روشناس کروانے کے لیے یہ ایک یادگار جو ہے یہ اس کا منصوبہ شروع کیا گیا تھا جو کہ
ताहाल अभी तक मुकम्मल नहीं हो सका। अब इस सिलसिले में अगर हम बात करें CBD की, जो पंजाब की अथॉरिटी है उसकी जानिब से बाबे पाकिस्तान वाली ये जो वाल्टन की जगह थी, यहाँ पर एक म्यूज़ियम, एक अजायब घर बनाने का मंसूबा शुरू किया गया है। वाल्टन का ये मुकाम अराज़ी अगर हम देखते हैं तो बहुत ज़्यादा है। तो इस सिलसिले में पाकिस्तान किन कुर्बानियों को देकर हासिल किया गया था, उन तमाम को ताज़ा करने के लिए, हमारी मौजूदा और आने वाली नस्लों को बताने के लिए यहाँ पर एक अजायब घर का मंसूबा शुरू किया गया है CBD पंजाब की जानिब से। और ये वो तमाम तर स्ट्रक्चर है जो कि अब कई दहाइयाँ पहले यहाँ पर कायम किया गया था, और ये स्ट्रक्चर इसी तरह से रहेगा। CBD का जो मंसूबा है और इसके साथ साथ यहाँ पर म्यूज़ियम बनाया जाएगा। और इस सिलसिले में एक और अहम तरीन बात यह है कि हम अगर इस मुकाम की बात करें, बाबे पाकिस्तान जिस जगह पर है वाल्टन, इसकी बात करें तो ये इसको एक बहुत बड़ा कमर्शियल और इसके साथ साथ जो है शहरियों के लिए इसको एक हब बनाने की मनसूबाबंदी भी है CBD पंजाब की, कि यहाँ पर तमाम शहरी आएंगे और यहाँ पर मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स बनाने का भी मंसूबा शुरू किया गया है। जबकि इस तमाम के पीछे सिर्फ एक ही जो हिकमत है वो पिन्हा है, और वो ये है कि यहाँ पर आने वाले जितने भी लोग हों उनको उन तमाम तर कुर्बानियों का पता लग सके जो कुर्बानियाँ हमारे आबाओ अजदाद ने दी थी इस मादरे वतन, इस अर्ज़ वतन पाकिस्तान के हसूल के लिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में हमने बात की पंजाब में कारोबार की आसानी के लिए और माशी तौर पर मजबूती के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, इन तमाम तर पहलुओं पर। सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी जो पंजाब की है उसके आइंदा का मुस्तकबिल क्या है, मुस्तकबिल के मंसूबे क्या हैं, और इस सिलसिले में सूबाई जो मुआशत है उसमें किस तरह से अपना ये किरदार अदा करेगी, इस पर भी हमने बात की इंतहाई तफसील के साथ। और इसके साथ साथ ये जो CBD है इसके ज़िम्मेदारान से बात की, हमने आम शहरियों से भी बात की, और इसके साथ साथ वो इस मंसूबे के अहम तीन जो अवामिल होंगे उन पर भी बात की, और किस तरह से ये सूबे की मुआशत में एक बेहतरीन किरदार अदा करेगी। और इसके साथ साथ अगर हम मुस्तकबिल में देखें तो मुस्तकबिल के हवाले से वो क्या हिकमत अमली है जो CBD की जानिब से डिज़ाइन की गई है कि सूबे में जो है एक तो कारोबार में इजाफा हो, दूसरा ये है कि बैनुल अक़वामी तमाम तर सरमायाकारी यहाँ पर आए, और इसके साथ साथ माहौलियाती जो तमाम तर अवामिल हैं और जो तब्दीलियाँ हैं इनको ख़त्म करने के लिए CBD की जानिब से वो क्या हिकमत अमली है जो मुरतब की गई है, इस पर हमने बात की। नाज़रीन, ये जो मंसूबा है अगर ये तमाम तर जो अहदाफ अभी तक इसके मुकर्रर किए गए हैं उनको ये पूरा कर लेता है तो ये 1500 अरब से ज़ायद जो है वो सरमायाकारी को जो है यहाँ पर की जा सकेगी इस CBD के इस तमाम तर प्रोजेक्ट में। और ये इतनी ख़तीर रकम है जो कि ना सिर्फ लाहौर बल्कि पूरे पंजाब की मुआशत को अगर हम ये कहें कि बहुत ज़्यादा जो है वो सहारा देगी तो शायद ये गलत नहीं होगा। इस सिलसिले में अगर हुकूमती महकमे बेहतरीन तरीके से काम करें तो इस सिलसिले में शहरियों को भी जो है वो मुकम्मल तौर पर एहसास ज़िम्मेदारी की ज़रूरत है। और अगर ये हुकूमती महकमे की जानिब से ये जो एक कारोबार में इजाफे के हवाले से ये एक अथॉरिटी बनाई गई है, पहले इसका दायरा जो इख्तियार है वो सिर्फ़ और सिर्फ लाहौर तक महदूद था, जिसके बाद इसको पूरे पंजाब तक जो है फैला दिया गया। और इसमें एक ख़ास बात ये रखी गई है कि जो बंजर ज़मीनें हैं वहाँ पर ये तमाम तर जो है वो बिज़नेस की डेवलपमेंट का काम करेगी। CBD जो है उसकी हमने तफसील से हमने बात की और इसका पंजाब की मुआशत में और मजमूई तौर पर मुल्की मुआशत में जो इजाफा होगा और उस पर हमने बात की। आइंदा हफ्ते हम मज़ीद किसी पब्लिक इशू को उजागर करेंगे और उसके बारे में देखेंगे और सुनेंगे कि पब्लिक की आवाज़ क्या कहती है।